नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो जुमा के हवाले से है। ऐसा नहीं है कि ये जुमा के साथ खास है, वजीफा तो इंशाल्लाह ऐसा शेयर करूंगी जो कि आप किसी भी दिन कर सकते हैं, लेकिन ये जुमे के दिन शेयर कर रही हूँ इसलिए जुमा के साथ ये वजीफा खास है। और हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो है ये वजीफा है, जो उन्होंने दुनिया में आते ही जो कलिमात पढ़े, जिसको एक हदीस से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत किया गया है। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर आपसे इसकी रिवायत भी जिक्र करूंगी और आपसे वजीफा भी मुकम्मल तौर पर जिक्र करूंगी, और उसके साथ साथ हज़रत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर में एक बेवा का वाकया है वो भी इसमें जरूर शेयर करूंगी आपसे। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा, इंशाअल्लाह ताला बहुत ही मुस्तफीद साबित होगी ये वीडियो आपके लिए और आपके ईमान में इजाफे का बायस बनेगी। वजीफा जिक्र करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें, ताकि हमारी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें, उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। जैसे कि मैंने आपसे जिक्र किया कि आज जो वजीफा मैं आपसे शेयर करूंगी वो हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ खास है। इंशाअल्लाह ताला ये ऐसा तकदीर बदलने वाला वजीफा है कि जो भी दुआ इसके बाद मांगी जाएगी अल्लाह ताला आपको वो अता करेंगे, ख्वाह वो आपकी रोजी के हवाले से हो, फकर को दूर करने के हवाले से हो, गनी करने के हवाले से हो, असबाब रिज़्क़ को मुतवज्जे करने के हवाले से हो, या दुनिया का कोई भी मसला जो आपको दरकार हो, इंशाअल्लाह आप इस वजीफा के जरिए से अल्लाह से उसका सवाल कर सकते हैं। और जब आप अल्लाह से मांगेंगे तो अल्लाह ताला का वादा है इस अमल को करने वाले के साथ कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मैं उसको जरूर अता फरमाऊंगा। वजीफा जो है वो एक हदीस से साबित शुदा है, जिसको हज़रत सुलेमान बिन बरीदा रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने वालिद से रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जमीन पर आने के बाद बैतुल्लाह का तवाफ किया, फिर दरवाजे के सामने 2 रकत नमाज पढ़ी, फिर मुल्तजिम में तशरीफ लाए और ये दुआ पढ़ी। जैसे कि आप जानते हैं कि काबा जो है वो शुरू से ही तामीर किया गया था। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सबसे पहले इसकी तामीर की थी। इसको दूसरी दफ़ा जब ये तूफान नूह के बाद इसको दोबारा से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसको दोबारा से इसकी बुनियाद रखी, दोबारा से इसको तामीर किया हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ। तो इसीलिए हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ज़मीन पर आते ही बैतुल्लाह का तवाफ़ किया, फिर दरवाजे के सामने 2 रकत नफिल नमाज पढ़ी, फिर मुल्तजिम पर तशरीफ लाए और ये दुआ पढ़ी, अल्लाहुम्मा इन्नका तअलमु सरीरती व अलानियती फक़बल मअज़िरती व तअलमु मा फ़ी नफ्सी फ़ग़फ़िर ली ज़ुनूबी व तअलमु हाजती फ़अतिनी सूली। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका ईमानन युबाशिरु क़ल्बी व यक़ीनन सादिक़न हत्ता अअलमु अन्नहु ला युसीबुनी इल्ला मा कतबत ली व रिज़ाअ बिमा क़ज़ैत अलैया। ये आपने कलिमात पढ़े। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने जब ये हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये कलिमात पढ़े तो आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर फ़ौरन से अल्लाह ताला ने वही नाजिल फरमाई कि तुमने ऐसी दुआ की जो कबूल कर ली गई है। तुम्हारी औलाद में से जो भी ये दुआ करेगा इसके गम और फिक्र को दूर कर दूंगा और इसकी रोजी को काफ़ी कर दूंगा, इसके दिल से फ़क्र को दूर कर दूंगा और इसको गनी कर दूंगा, इसकी तरफ असबाब रिज़्क़ को मुतवज्जे कर दूंगा, इसकी तरफ दुनिया जलील होकर आएगी। अगरचा वो दुनिया को ना भी चाहे तो भी अल्लाह ताला दुनिया को उसके आगे मुसख्खर कर देंगे। सबसे पहला फ़ायदा ये होगा कि जो भी दुआ करेगा उसकी वो दुआ कबूल होगी। और अल्लाह ताला ने ये खुशखबरी दी है तमाम औलाद के लिए कि जो भी इसके ज़रिए से दुआ मांगेगा तो उसको ये तमाम तर फ़वाइद हासिल होंगे, गम फिक्र दूर हो जाएगा, रोज़ी को अल्लाह ताला काफ़ी कर देंगे। कई लोग ऐसे होते हैं कि उनकी रोज़ी बहुत होती है, उनकी तनख्वाहें बहुत ज़्यादा होती हैं, लेकिन वो काफ़ी नहीं हो पाती उनके पूरे महीना के लिए। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला रोज़ी को काफ़ी कर देंगे, इसके दिल से फ़क्र को दूर कर देंगे, इसको गनी कर देंगे, इसकी तरफ असबाब रिज़्क़ को मुतवज्जे कर देंगे। बाज़ लोग ऐसे होते हैं जो पढ़े लिखे होते हैं लेकिन उनको नौकरियां नहीं मिल रही होती हैं, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला असबाब रिज़्क़ को उसकी तरफ मुतवज्जे कर देंगे, इसकी तरफ दुनिया जलील होकर आएगी, दुनिया को अल्लाह ताला मुसख्खर कर देंगे, हर चीज़ को उसके ताबे कर देंगे कि दुनिया को अगर नहीं भी चाहेगा तो अल्लाह ताला उसको वो सब चीज़ें
عطا فرمائیں گے جس کی ہر انسان طلب رکھتا ہے۔ یہ مناسک جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 71 کی حدیث ہے، اور الدعاء المسنون کے صفحہ نمبر 441 پر یہ حدیث جو ہے وہ ذکر کی گئی ہے۔ جیسے کہ میں نے آپ سے ذکر کیا تھا، تو اس کا طریقہ کار جو ہے وہ مکمل طور پر آپ سے ذکر کر دوں کہ کرنا آپ نے کیا ہے، کہ جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اولاد میں سے بھی کوئی کر سکتا ہے، تو آپ نے 2 رکعت نفل پڑھ لینے ہیں صلاۃ الحاجت کے اللہ تعالیٰ سے۔ پھر اس کے بعد آپ نے یہ دعا جو میں نے آپ سے ذکر کی تھی، اللہم انک تعلم سریرتی سے بما قضیت علیہ تک آپ نے اس کو پڑھ لینا ہے۔ پھر اس کے بعد جو بھی آپ کی جائز حاجت ہے وہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے طلب کرنی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا فرمائیں گے، اور یقین کے ساتھ مانگنے پر اللہ تعالیٰ فوراً سے عطا فرما دیتے ہیں۔ اور جس کے میں نے آپ سے ذکر کیا تھا، میں آپ سے داؤد علیہ السلام کے دور کی ایک بیوہ کا واقعہ ذکر کروں گی جو بہت ایمان افروز ہے، اور آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ایمان میں ضرور اضافہ ہوگا کہ بے شک روزی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پارہ نمبر 12 میں کہ جو بھی اس دنیا میں ذی جان ہے، جو جاندار ہے، اس کا رزق اللہ نے اپنے ذمہ لے رکھا ہے۔ تو اللہ کے ذمہ میں ہے رزق، اللہ تعالیٰ عطا فرمانے والے ہیں، تو انسان کو چاہیے کہ اللہ پر توکل کرے۔ جیسے کہ مورخین نے کتب تاریخ میں لکھا ہے، حضرت داؤد علیہ السلام کے دور کا ایک واقعہ کہ ایک خاتون حضرت داؤد علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا، اے خدا کے نبی، آپ کا پروردگار عادل ہے یا ظالم؟ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا، تیرا ناس ہو اے خاتون، تو کیا بات کر رہی ہے؟ رب تعالیٰ تو سراسر انصاف ہے اور ذرا برابر بھی کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ پھر اس سے پوچھا، تم ایسا کیوں کہہ رہی ہو؟ تمہارا قصہ کیا ہے؟ اس عورت نے اپنا قصہ بیان کرنا شروع کیا۔ اے خدا کے نبی، میں ایک بیوہ عورت ہوں، میری 3 بچیاں ہیں جن کی پرورش میں اپنے ہاتھ سے سوت کاٹ کاٹ کے کرتی ہوں۔ میں دن بھر اور بعض اوقات راتوں کو جاگ کر سوت کاٹتی ہوں۔ گزشتہ روز میں اپنا کاٹا ہوا سوت ایک سرخ کپڑے میں باندھ کر اسے بیچنے کے لیے بازار جانا چاہتی تھی تاکہ اس کی آمدنی سے بچیوں کے کھانے کے لیے کچھ بندوبست کروں، لیکن اچانک ایک پرندہ مجھ پر ٹوٹ پڑا اور سرخ کپڑے کا ٹکڑا جس میں میں نے سوت باندھ رکھا تھا اسے گوشت کا ٹکڑا سمجھتے ہوئے لے اڑا۔ میں یوں ہی حیرت و باس ہاتھ ملتے رہ گئی۔ اب میرے ہاتھ کچھ نہیں تھا کہ اپنے بچیوں کو کھانا ہی کھلا سکوں۔ ابھی وہ خاتون اپنی داستان بیان کر ہی رہی تھی، اتنے میں آپ کے دروازے پر دستک ہوئی۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے آنے والے کو گھر میں داخل ہونے کی اجازت مرحمت فرمائی۔ اجازت ملتے ہی یکے دیگرے 10 تاجر اندر داخل ہوئے، جن میں سے ہر ایک کے ہاتھ میں 100 دینار تھے۔ تاجروں نے عرض کیا، خدا کے نبی، ہمارے ان دیناروں کو مستحق تک پہنچا دے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا، میرے پاس یہ دینار حاضر کرنے کا سبب کیا ہے؟ تاجروں نے جواب دیا، خدا کے نبی، ہم سب ایک کشتی میں سوار تھے، اتفاقاً ایک زوردار آندھی آئی، کشتی میں ایک جانب سوراخ ہو گیا اور پانی کشتی میں داخل ہونا شروع ہو گیا۔ موت ہمیں سامنے نظر آ رہی تھی، ہم نے نظر مانی اگر حق تعالی شانو ہمیں ایک اس طوفان سے نجات دے تو ہر شخص 100 دینار صدقہ کرے گا۔ اب پانی کشتی میں تیزی سے داخل ہونے لگا، ہمارے پاس کوئی چیز نہیں تھی جس سے ہم اس سوراخ کو بند کر سکتے۔ ادھر ہم نے نظر مانی، ادھر رب تعالیٰ نے ہماری مدد کا بندوبست کر دیا۔ ایک بہت بڑا پرندہ منڈلاتا ہوا کشتی کے اوپر آ گیا، اس کے پنجے میں ایک سرخ رنگ کی پوٹلی تھی، اس نے دیکھتے ہی دیکھتے وہ پوٹلی کشتی میں ڈال دی۔ ہم نے لپک کر اس پوٹلی کو اٹھا لیا، اس میں کاتا ہوا سوت تھا۔ ہم نے فوراً اس سے کشتی کا سوراخ بند کیا اور ہاتھوں سے کشتی کے اندر کا پانی نکالنا شروع کیا۔ تھوڑی دیر میں وہ طوفان تھم گیا اور یوں ہم موت کے منہ سے واپس آئے ہیں۔ اب یہ صدقے کی رقم ہے، آپ کے ہاتھوں میں ہے، آپ جسے چاہیں اسے دے دیں۔ یہ قصہ سن کر داؤد علیہ السلام نے اس عورت کی طرف دیکھا، اس عورت کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا، تیرا پروردگار تیرے لیے بحر و بر میں تجارت کر رہا ہے اور تو اسے ظالم گردان رہی ہے۔ پھر آپ نے وہ دینار اس عورت کے حوالے کی اور فرمایا، جاؤ اسے اپنی بچیوں پر خرچ کرو۔ اس واقعے سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہر انسان کے رزق کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے لیا ہوا ہے، اور اللہ تعالیٰ انسان کے لیے کیا بندوبست کر رہے ہیں، کس جگہ پر اللہ تعالیٰ نے کیا اس کے لیے اسباب پیدا فرمائے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ پر توکل کریں، ہر معاملہ میں، ہر کام میں، ہر حاجت میں اللہ پر توکل کریں۔ جو بھی ہماری حاجت ہوتی ہے اس پر اللہ پر توکل کریں۔ ایسا نہیں ہے کہ حاجت پوری نہیں ہو رہی ہے تو ہم یہ گردانیں کہ اللہ تو ہمیں دے ہی نہیں رہا، یہ ہماری حاجت
हाजत ही नहीं सुन रहा। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। उसके बदला में अल्लाह ने हमारे लिए इससे भी बढ़कर कुछ रखा हुआ होगा, जैसा कि इस औरत के मामला में था। वो इसका सूद चंद दिरहाम में, चंद दिनार में बिकता, लेकिन अल्लाह ने उसके बदला में उसको 1000 दिनार इनायत फरमाई। तो ऐसा ही है, जब आपकी कोई चीज़ आपसे खो जाए या आपकी कोई हाजत पूरी ना हो, तो इसका मतलब ये नहीं है कि अल्लाह ने आपकी हाजत नहीं सुनी या अल्लाह आपके तकदीर में वो चीज़ नहीं लिख सकता। बेशक अल्लाह ताला तकदीर के लिखों को मिटा सकता है, अल्लाह के इख्तियार में है, अल्लाह चाहे तो कुछ भी कर सकता है। लेकिन इस चीज़ पर हमारा तवक्कुल होना चाहिए, यकीन होना चाहिए कि हमारा अल्लाह हमें बेहतर से बेहतरीन अता करने पर कादिर है। तो जब भी अल्लाह आपको एक चीज़ अता ना करे, तो इसका मतलब ये नहीं है कि अल्लाह नाउज़ बिल्लाह की बात नहीं सुन रही या अल्लाह इस चीज़ पर कादिर नहीं है। अल्लाह पर तवक्कुल करना सीखें, अल्लाह पर भरोसा करना सीखें कि बेशक मेरा अल्लाह इससे बेहतरीन अता करेगा। उम्मीद करते हैं कि आप ज़रूर अल्लाह ताला पर तवक्कुल करेंगे और इस वजीफ़ा को करके इंशाअल्लाह ताला वो सब फ़वाइद इससे हासिल करेंगे जिसका अल्लाह ने इनमें वादा किया है कि गम फिक्र को दूर कर देंगे, असबाब रिज़्क़ को मुतवज्जे करेंगे, फ़कीर होगा तो गनी कर देंगे। इंशाअल्लाह ताला हर हाजत को अल्लाह पाक कबूल फरमाएंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें। इसी के साथ इजाज़त चाहते हैं। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह हाफ़िज़।